बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद खान। आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। आखिरकार हुकूमत मजबूर हो ही गई है। महंगाई पहले ही नहीं कंट्रोल हो रही थी, IMF ने उसको शिकंजे में ले लिया है। अवाम तैयार रहें, अभी मजीद महंगाई का दौर आने वाला है और आएगा। जितना मर्जी शोर मचा लें, अशिया महंगी होंगी, बिजली महंगी होगी, पेट्रोल महंगा होगा, हर चीज महंगी होगी। इवन के यूटिलिटी स्टोर पर भी महंगाई का एक सैलाब आने जा रहा है। 350 अरब रुपए का मिनी बजट तैयार हो चुका है, क्योंकि चेयरमैन FBR ने पहले ही बता दिया था कि बजट हमने तैयार कर लिया है, जब भी हुकूमत कहेगी हम फौरन पेश कर देंगे। ये है वो कई शराइत IMF की जिसके तहत पाकिस्तान बराए फरोख्त हो गया और उसने अपनी लाइबिलिटीज IMF के हवाले रख दी हैं। इसी बात को गवर्नर पंजाब ने कहा कि ऐसी कौन सी ऐसी चीजें हैं जो चंद बिलियन डॉलर के हवाले IMF ने सब कुछ पाकिस्तान से लिखवा लिया है। टैक्स भी बढ़ेंगे, सारी चीजें बढ़ेंगी, लग्जरी गाड़ियों पर भी टैक्स बढ़ेगा। अब मसला ये है, सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत क्यों कर इन्हें कंट्रोल करेगी। हमारा मुल्क जरा यह है, हम पहले भी एक वीलॉग में बता चुके हैं, जब तक हुकूमत अपनी प्रोडक्शन को बेहतर नहीं करेगी, यहां पैदावारी सलाहियतों में इजाफा नहीं होगा, किसी सूरत भी महंगाई को कंट्रोल नहीं किया जा सकता। IMF का तो वतीरा ही यही है। फिर वो थर्ड वर्ल्ड को इसी तरह शिकंजे में कस के रखते हैं और पाकिस्तान पर तो वैसे ही दुनिया भर की नजरें हैं। अफगानिस्तान के मसले की वजह से अमेरिका वैसे ही नाराज है। CPEC की वजह से वैसे ही दुनिया जो है हमें कुछ अच्छी नजरों से नहीं देखती, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त एशिया के गेटवे की तरह आगे बढ़कर तरक्की कर रहा है और वो दुनिया की जरूरत बन चुका है, खासकर गवादर बंदरगाह की वजह से, क्योंकि ये दुनिया की गहरी तरीन पोर्ट है और चीन और पाकिस्तान इन पर मिलकर काम कर रहे हैं और यहीं ही से दुनिया का सारा कारोबार चलेगा आने वाले दिनों में। इस वजह से ये कुफार किसी सूरत नहीं देख सकते कि पाकिस्तान तरक्की करे, क्योंकि पाकिस्तान वाहिद इस्लामी मुल्क है जो कि एटमी पावर है, एटमी सलाहियत रखता है, दुश्मन की आंख में आंख डालकर बात कर सकता है। हमारी अफवाज दुनिया की बेहतरीन अफवाज में शामिल हैं, जो हालत जंग में हो या हालत अमन में हो हमेशा अलर्ट रहती हैं। दुनिया में कहीं भी मुकाबला हो हमारी अफवाज नंबर 1 नजर आती हैं। कोई भी मुकाबला हो, कोई भी फौजी मशक़ें हो, किसी तरह के भी मामलात हो, हमेशा वो अव्वल नंबर पर नजर आती है। इसलिए ये दुनिया की बेहतरीन फौज है और दुश्मन को और भारत को और अमेरिका को आंखों में इसी वजह से पाकिस्तान खटकता हुआ नजर आता है। पाकिस्तान अब डू मोर भी नहीं कर रहा, वो अमेरिका ही से डू मोर करा रहा है। चूंकि ये जंग है मईशत की, इकनॉमिक की जंग है, इस वजह से उन्होंने ऐसा घेरा तंग किया है हुकूमत के इर्द गिर्द, वो IMF के शिकंजे में फंस गई है। डॉलर जो है वो तारीख की इंतहा पर पहुंच चुका है। इनके मईशतदान जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी भी कुछ कारकर्दगी नहीं है, उनकी कारकर्दगी जीरो है। वो भी यू टर्न लेते हैं, कभी कहते हैं मिनी बजट आ रहा है, कभी कहते हैं नहीं आ रहा है, कभी कहते हैं पेश कर दिया जाएगा, कभी कहते हैं टैक्स नहीं लगेंगे, कभी कहते हैं इसमें छूट देंगे, फिर कहते हैं अवाम तैयार रहे, महंगाई तो होनी है, हमारी मजबूरी है। भाई आप जरूर महंगाई करें, कम से कम अवाम की कुव्वत खरीद को तो आप बरकरार रखें, उसके इनकम के जराए तो इतना पैदा करें कि वो 2 वक्त की रोटी तो खा सके। जब इनकम के जराए नहीं होंगे, कप्तान रोजगार के मौके नहीं होंगे, सन्नतें बंद हो जाएंगी, सरकारी दफातर तक में हाजिरी ना होने के बराबर होगी, प्राइवेट सेक्टर आपका जीरो हो जाएगा और आपकी स्टॉक एक्सचेंज मुल्क की तारीख की मंदी तरीन सतह पर पहुंच जाएगी। तो फिर आप सोच लें कि हमारी मईशत कहां होगी। सिर्फ टीवी पर बैठकर, सिर्फ मीडिया पर बैठकर तज्जिए दे लेना और बन्नी गाला से बयान दाग देना कि हमारी मईशत बेहतर जा रही है, उस मुल्क से हमारा जो मुल्क है बहुत ज्यादा सस्ता है, वहां पर पेट्रोल इतना है, इसलिए बैनुल अक़वामी सतह पर खाम तेल की कीमतें गिर गई। हमें अवाम को आपने क्या फायदा पहुंचाया? आप कहते थे कि IMF के पास जाएंगे, हम कभी भी नहीं जाएंगे, हम कशकोल तोड़ देंगे,
ہم یہ کریں گے، وہ سارے دعوے کہاں گئے؟ آج IMF نے آپ کو بالکل ایسے کر کے جکڑ دیا ہے، آپ اس سے باہر نکل نہیں سکتے۔ آئے دن اس کی شرائط پر عمل ہو رہا ہے، بجلی مہنگی ہو رہی ہے، پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے، یوں نیم اٹ کپتان کے ایک چیز کا نام لیں جو چیز سستی ہو رہی ہے۔ ہمارا زرعی ملک ہے، یہاں پر سبزیاں تک ناپید ہو چکی ہیں، وہ نہیں مل رہی جو آپ کے اپنے سرکار کے یوٹیلیٹی سٹورز ہیں، اول تو وہاں پر سب سٹینڈرڈ چیزیں ہیں، اور اگر جو چیزیں ہیں وہ بھی مہنگی ہیں۔ مارکیٹ میں شاید بعد میں مہنگی ہوتی ہوں گی، وہاں سرکار کی طرف سے پہلے اعلان ہو جاتا ہے کہ گھی پر اتنی قیمت بڑھ گئی ہے، آئل پر اتنی قیمت بڑھ گئی ہے، دالیں اتنی مہنگی ہو گئی ہیں۔ عوام جائے تو آخر جائے کہاں؟ کوئی سلسلہ بھی سیدھا نہیں ہے، یہاں آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے۔ کپتان صاحب، اس مہنگائی کے ساتھ ساتھ آپ کے گلے میں EVM بھی لٹکی ہوئی ہے۔ اپوزیشن پورا زور دے رہی ہے کہ الیکشن EVM کے ذریعے نہیں ہوں گے۔ ابھی آخری اطلاع تک الیکشن کمیشن نے بھی کہہ دیا ہے کہ ہم EVM کے مخالف نہیں ہیں، لیکن ابھی اس طرح کی تیاری بھی نہیں ہے کہ EVM پر الیکشن ہو۔ EVM، آپ جن ممالک سے EVM خرید رہے ہیں وہی ملک EVM پر الیکشن نہیں کرا رہے، تو آپ کیسے کرائیں گے؟ آپ کے وزیر داخلہ کہتے ہیں کہ 40 حلقوں کا فیصلہ EVM پر ہوگا جو بیرون ملک ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے، آپ نے انہیں ووٹ کا حق دیا، بہت اچھا کام کیا، اب ان کے لیے آپ سیٹیں بھی تفویض کر دیں، اب آپ ان کے لیے ایوان میں سیٹیں بھی مختص کر دیں، اوورسیز خواتین بھی ہوں، اوورسیز میل فیمیل کے سیٹیں مختص کر دیں کہ وہ انتخاب بھی لڑے، بھلے باہر سے ہی بیٹھ کر لڑے، لیکن ان کا اس حکومت میں حصہ ہو، صرف ووٹ نہ ڈالے، حصہ بھی دیں۔ مگر اس EVM جو ہے، یہ EVM یا تو آپ کو لے کر آگے نکل جائے گی یا پھر آپ کو لے کر ڈوب جائے گی، کیونکہ اپوزیشن کسی صورت بھی اس پر تیار ہی نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن سے آپ کے پہلے ہی معاملات چل رہے ہیں، گو کہ وفاق نے الیکشن کمیشن سے رابطہ کر لیا ہے، ان کے لیے اسلام آباد میں سیکٹر میں ویئر ہاؤسز بھی منتخب کر دیے گئے ہیں جہاں پر مشینیں رکھی جائیں گی، ان کے لیے پیسوں کے معاملات بھی طے ہو رہے ہیں۔ مگر ابھی بھی اب یہ ہم دیکھتے ہیں کہ پنجاب کے جو الیکشن ہوں گے، جو لوکل باڈیز الیکشن ہو رہے ہیں، اس میں بزدار نے کہا ہے کہ وہ EVM کے ذریعے الیکشن کرائیں گے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا رزلٹ ہوتا ہے، یہی آپ کا ایک ٹیسٹ کیس ہے۔ اگر اس میں آپ کامیاب ہو گئے تو پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ آگے معاملات چلتے ہیں یا نہیں چلتے ہیں۔ اگر آپ ایک EVM میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں تو پھر ساتھ ہی آپ کے یہ جو آپ نے منی بجٹ دیا ہے، یہ بھی آپ کے گلے میں ایک پھندے کی طرح لٹکا ہوا ہے۔ ہم آپ کو یہاں بتائے دیتے ہیں، ابھی سے عوام کو رواں ہو جائے گی مہنگائی کے لیے۔ آج یہ کون سا ماہ ہے؟ دسمبر، جنوری، فروری، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی، 6 مہینے اور ہیں۔ اس دوران منی بجٹ کے دوران مزید مہنگائی ہوگی، پیٹرول مزید مہنگا ہوگا، بجلی مزید مہنگی ہوگی، اشیاء خردونوش مزید مہنگی ہوگی، کرایوں میں مزید اضافہ ہوگا، روزگار کے مواقع بالکل مفقود ہو جائیں گے، ساتھ ہی پھر اور مہنگائی ہونے کے بعد اتنے میں بجٹ آ جائے گا۔ جب وہ بجٹ آئے گا اس میں اور مزید مہنگائی ہو جائے گی، اور یہ ڈالر تو ہمیں یہ خطرہ لگ رہا ہے کہ یہ 200 روپے سے بھی اوپر پرواز کر جائے گا۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے، اللہ تعالیٰ اچھے دن دکھائے، اللہ تعالیٰ امن و امان رکھے۔ اتنی معیشت کی بری حالت تو گزشتہ 70 دہائیوں میں نہیں تھی جتنی آج تاریخ کی بدترین حالت پر ہماری معیشت پہنچ چکی ہے۔ گھر سے نکلنا عذاب ہے، کہیں سفر کرنا عذاب ہے، بازار جانا عذاب ہے، چیزیں خریدنا عذاب ہے، خرید و فروخت کرنا عذاب ہے، پیسہ ملنا ہی عذاب ہے۔ بس ڈالر کی عید ہے، ڈالر اوپر جا رہا ہے۔ کپتان، آپ کھا رہے ہیں، آپ کے بزرگ کھا رہے ہیں، آپ کو روٹی مل رہی ہے، آپ کی عیاشی ہو رہی ہے، کبھی آپ نیچے بھی اتر آئے، اپنے تخت و تاراج سے نیچے اتر کر بھی دیکھیں کہ غریب عوام کیا کرتا ہے۔ جب صبح آفس کے لیے نکلو تو سڑکوں کے کنارے بیچارے گیتی بیلچے لے کر کھڑے ہوتے ہیں، اور اگر جب دوپہر کے ٹائم میں کوئی مخیر شخص لے کر کوئی کھانا یا ایسی چیز یا چاول پلاؤ لے کر آ جائے، آپ اس کا حال دیکھ لیں وہاں کتنا رش ہوتا ہے۔ آپ کے لنگر خانے کیا کر رہے ہیں؟ لنگر خانے بھی چلائیں مگر قوم کو کام کرنے کی بھی عادت ڈالے، اسے بیکار نہ بنائیں، IMF کا فقیر نہ بنائیں، ملک کو IMF کی جھولی میں نہ رکھیں، اپنی
प्रोडक्शन पर तवज्जो दें, अपनी पॉलिसियों पर तवज्जो दें, अपने मंसूबा साजों को कहें कि वो मंसूबा साजी करें, अपने जहन खोलें, अवामी मुश्किलात को हल करें, ज़ाती मुफादात को तर्क कर दें। ठीक है, अल्लाह ताला ने आपको इख्तियार दे दिया, आप वजीर आजम बन गए, आपने नए पाकिस्तान का नारा लगाया था, इससे बेहतर था कि वो पुराना ही पाकिस्तान रहता। फिर आप अपोजिशन को मौका दे रहे हैं। और कप्तान, आज आप हमारी ये बात नोट कर लें, अगर आप वजारत उज़्मा से उतर जाते हैं तो फिर इसके नताइज कुछ अच्छे बरामद नहीं होंगे। उस वक्त के आने से पहले आपको मोहतात होना होगा, अवाम का ख्याल रखना होगा, मुल्क को इन IMF के शिकंजों, कर्जों के शिकंजों से निकालना होगा, आपको महंगाई को कंट्रोल करना होगा। ये सारी चीजें करेंगे तो फिर इलेक्शन होंगे। अभी जो शोर मचता है शफाफ इलेक्शन का तो फिर फायदा है जब कौम आसूदा हाल होगी। शफाफ इलेक्शन नहीं होंगे, ना आप होंगे, ना वो होंगे, ना जैद होगा, ना बकर होगा, कोई भी नहीं होगा, कुछ फायदा नहीं होगा। आपने इसी अवाम के पास जाना है, आपने IMF के पास नहीं जाना। आपने मिनी बजट लाकर अवाम को बिल्कुल महंगाई के समंदर में गर्काब कर दिया है। इसके साथ ही हमें इजाजत दीजिए। और हाँ, अगर अभी तक अबलाग टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। उस वक्त तक हमें इजाजत दीजिए। नेक्स्ट तजिए के साथ, नेक्स्ट खबरों के साथ आपके सामने फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।